बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम से मुताल्लिक फ़ैसला महफूज कर लिया है। नैब तरमीम गुज़िश्ता साल मुतारफ़ करवाई गई थी। नैब कानून में पार्लियामेंट ने ये तरमीम मंजूर की थी और ये उस वक्त हुआ था, ये वो हुकूमत थी जब रजीम चेंज हुआ था, यानी इमरान खान की हुकूमत जो है वो ख़त्म की गई थी वो एक तहरीक दम-ए-एतमाद के ज़रिए। उसके बाद जब नून लीग और PDM की हुकूमत आई है तो उन्होंने फिर पार्लियामेंट में ये कानून साज़ी जो की थी, जिसके तहत बहुत सी तरामीम जो हैं वो नैब कानून में मंजूर करवाई गई थी। और उन तरामीम में जो चीदा मामला था वो ये था कि एक लिमिट मखसूस कर दी गई थी कि 50 करोड़ की करप्शन अगर कोई करेगा, तो उससे कम की अगर कोई करप्शन होगी 50 करोड़ से कम की, तो वो फिर केस जो है वो नैब का केस उसके ऊपर नहीं बनेगा। यानी 49 करोड़ 99 लाख 999 रुपए की भी अगर आप करप्शन कर लें तो वो नैब का उस पर इतलाक़ नहीं होगा, आपके ऊपर नैब के कानून का इतलाक़ नहीं होगा। और इसके नतीजे में अगर आपके ख़िलाफ़ कोई केस ऐसा है जो कि करप्शन का, जिसमें कि 50 करोड़ से कम की करप्शन आपके ख़िलाफ़ रिपोर्ट हुई भी है और प्रोसिक्यूशन हो रही है, मुकदमा चल रहा है, तो वो केस जो है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। अगर नैब इंक्वायरी कर रही है या इन्वेस्टिगेशन कर रही है या प्रोसिक्यूशन कर रही है, हर सूरत में वो केस जो है वो नैब की जुरिस्डिक्शन से निकल जाएगा। ये तरामीम जब हुई हैं तो इन तरामीम कराने वालों ने ख़ुद तरामीम कराने वालों ने ये अपने हक़ में तरामीम करवाई थी, उनके ख़िलाफ़ केसेस थे और उन्होंने 50 करोड़ से कम मालियत का बहाना बनाकर अपने ख़िलाफ़ बहुत से केसेस जो हैं वो ख़त्म करवा लिए। यानी नैब से वो उनको क्लीन चिट मिल गई। इसमें बहुत से सियासतदान भी शामिल हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल हैं, इसमें बिजनेसमैन भी हैं, इसमें इंडिविजुअल्स भी हैं, इसमें कोई बेनामी जो होते हैं प्रॉक्सी लोग हैं वो भी शामिल हैं। तो अब मामला ये था कि ये जब ये तरमीम आई तो इस पे बहुत शोर-व-ग़ुगा मचा था और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने ही, इमरान खान ने बज़ाते ख़ुद ये तरमीम जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज की थी और इनको ये कहा गया था कि ये तो करप्शन का दरवाज़ा खोलने वाली बात है कि 50 वो कहते हैं ना कि चोरी कख दी और लख दी बराबर होती है। तो ये कैसे हो सकता है कि एक 49 करोड़ की चोरी करने वाला जो है शख्स, नैब उसको कहे कि जी ये हमारी हदूद में नहीं आता या हमारी जुरिस्डिक्शन में नहीं आता, हमारी डोमेन में नहीं है और हम इस पर हाथ नहीं डाल सकते, इस पर कोई केस नहीं बना सकते। तो ये करप्शन को प्रमोट करने वाला मामला था। इस बुनियाद पर इसको चैलेंज किया गया। गुज़िश्ता साल ही ये चैलेंज हुआ था और इसकी बहुत सारी समाअतें जो हैं वो होती रहीं। आज 54वीं समाअत थी इसकी सुप्रीम कोर्ट में, 54th हियरिंग थी, जिसके बाद इस केस को कंक्लूड करके आज इसका फ़ैसला जो है वो महफूज कर लिया गया है। और उस पर जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने बड़े पर्टिनेंट रिमार्क्स दिए थे इसमें। उन्होंने ये कहा कि ये कैसे हो सकता है कि करप्शन करने वाले लोग जो हैं, करोड़ों की करप्शन करने वाले लोग, वो नैब जैसे इदारे से, नैब जैसी अदालतों से जिनका काम ही करप्शन को रोकना है और करप्शन के केसेस को प्रोसिक्यूट करना है, वो जो है वहाँ से उन्हीं इदारों से क्लीन चिट ले रहे हैं और अदालतें जो हैं वो उनको कह रही हैं कि ठीक है, आपकी जो 49 करोड़ की करप्शन है ये हमारे दायरे कार में नहीं आती, आपको क्लीन चिट दी जाती है। तो इस हवाले से बाकायदा तौर पर जब ये केस चल रहा था तो आखिरी स्टेजेस पर चीफ जस्टिस ने ये कहा था कि इसकी एक लिस्ट भी हमें प्रोवाइड की जाए कि किन किन लोगों ने इससे इस्तिफ़ादा हासिल किया है। तो वो लिस्ट जो थी वो अटॉर्नी जनरल ने हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी थी, ऑन द रिकॉर्ड है, उसमें बहुत से लोगों के नाम हैं और इसमें तकरीबन ज़्यादातर नून लीग के लोग और पीपल्स पार्टी के लोग भी उसमें शामिल हैं जिनके केस हैं। अब अगर ये फ़ैसला ये होता है, चीफ जस्टिस ने एक 3 रुकनी बेंच था, चीफ जस्टिस जिसकी सरबराही कर रहे थे, जस्टिस इजाज़ुल एहसन और जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो उसके मेंबर थे। उन्होंने ये फ़ैसला महफूज किया है और चीफ जस्टिस ने कहा है कि हम एक मुख्तसर फ़ैसला और स्वीट फ़ैसला जो है वो इसमें सुनाएंगे। अब ये मालूम नहीं है कि वो स्वीट किस सेंस में कह रहे हैं, वो फ़ैसला जो है वो किसके लिए स्वीट होगा और किसके लिए बिटर होगा। लेकिन ये ज़रूर है
کہ یہ فیصلہ جب آئے گا اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس کو ان ترامیم کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا جائے گا، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو پارلیمنٹ کے پاس دوبارہ بھیج دیا جائے کہ آپ کریں، لیکن پارلیمنٹ موجود نہیں ہے ایسے وقت میں یہ فیصلہ دینا کہ اس کو پارلیمنٹ دیکھے، تو پارلیمنٹ تو ابھی وجود میں نہیں ہے، الیکشن ہوں گے، کب پارلیمنٹ آئے گی اور کب وہ اس قانون سازی کو دیکھے گی، تو یہ پارلیمنٹ کو دوبارہ بھیجنے والا معاملہ جو تھا، یہ اس پہ کچھ جو ہے وہ ایک جج صاحبان کے، یعنی جو اس بینچ کے ممبران ہیں، فاضل رکن ہیں، وہ بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کو پارلیمنٹ نے تو جو کرنا تھا کر دیا، اب یہ عدالت کی جورسڈکشن ہے، ان کی جو ریویو اتھارٹی ہے کہ جس کے تحت وہ یہ فیصلہ کرے گی کہ یہ قانون سازی جو ہے یہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق تھی یا نہیں تھی، اس سے کوئی بنیادی انسانی حقوق تو متاثر نہیں ہو رہے تھے، اور یہ کہ اس سے کہیں کرپشن کا دروازہ تو نہیں کھولا جا رہا تھا، تو یہ فیصلہ جو ہے وہ اب صادر کیا جائے گا۔ زیادہ تر امکان یہی ہے کہ یہ کیسز جو ہیں یہ ترامیم جو ہیں وہ کالعدم قرار دی جائیں گی، اور اس کے نتیجے میں پھر یہ ہوگا کہ جتنے لوگوں نے اپنی جو کرپشن 50 کروڑ سے کم کرپشن کہہ کر معاف کروائی تھی، وہ تمام کے تمام کیسز جو ہیں وہ ری اوپن ہو جائیں گے۔ تو بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے یہ، اور اس کے اوپر جو دوران سماعت، جیسے کہ میں نے بتایا کہ اس کی بہت ساری سماعتیں ہوئی تھیں، اور اس میں بہت سارے معاملات آئے تھے۔ ایک یہ معاملہ بھی نقطہ اٹھایا گیا تھا کہ یہ ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ سے جو ہے وہ اس کو لاگو کر دیا گیا تھا، یعنی میری کرپشن کا کیس، لیٹ اس سپوز کہ اگر وہ کسی نے کرپشن کی ہے اور وہ 10 سال پرانا کیس ہے یا 5 سال پرانا کیس ہے، تو جو امینڈمنٹ جو قانون آج آ رہا ہے، جو ترمیم آج کی جا رہی ہے، اس کا اطلاق بھی ان 10 سال پرانے کیسز پہ یا 5 سال پرانے کیسز پہ ہو جائے گا، یعنی ماضی کی تاریخوں سے ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ کے ساتھ اس قانون کا اطلاق جو ہے وہ ہونا تھا، یہ قانون میں لکھ دیا گیا تھا۔ تو یہی وجہ ہے کہ اس کے اوپر بھی، اس نقطے کے اوپر بھی عدالت نے یہ کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پرانے کیسز چلے آ رہے ہوں اور نئے قانون کا اطلاق جو ہے وہ ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ کے ساتھ کر دیا جائے، کہ اس کا اطلاق جو ہے ماضی کے ساتھ ہوگا، اور ماضی کے جتنے کیسز ہیں وہ بھی سارے کے سارے جو ہیں وہ اسی قانون کی صورت میں اس سے وہ مستفید ہو جائیں گے۔ تو یہ وہ معاملات ہیں، یہ وہ تکنیکی نکات ہیں جو کہ عدالت نے اس میں سنے بھی، اس سے متعلق انہوں نے اپنے ریمارکس بھی دیے، اور ریمارکس جو تھے وہ زیادہ تر ایڈورس تھے۔ ایڈورس کا مطلب یہ تھا کہ وہ اس چیز کے خلاف تھے، وہ نیب ترامیم کو صحیح نہیں گردانا جا رہا تھا، لیکن اب جو فیصلہ آتا ہے تو پھر مزید کلیئر ہوگا کہ یہ کس حد تک ان کو کالعدم قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ اٹ واز اے سیٹ آف لیجسلیشن، یہ پورا ایک قانون، ایک ترمیم نہیں تھی، بلکہ بہت ساری ترامیم تھیں جو کہ نیب کے قانون میں کی گئی تھیں، اس میں چیئرمین نیب کے اختیارات کو بھی کم کیا گیا تھا، تو بہت ساری ترامیم تھیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ پورا سیٹ آف رولز جو ہے، سیٹ آف لیجسلیشن جو ہے، پورا اس کو اڑایا جاتا ہے، یا پھر کوئی جو بعض ایسی ترامیم جو کہ عدالت سمجھتی ہے کہ یہ والی جو ہیں وہ ریورس ہونی چاہیے، صرف انہی کی حد تک فیصلہ دیتی ہے، یہ چیز اب بہت دور نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ کالعدم ہونے کی صورت میں وہ تمام لوگ جنہوں نے کہ 50 کروڑ سے کم کی کرپشن سمجھ کر اپنے کیسز جو ہیں وہ انہوں نے بینیفٹ لے لیا تھا عدالتوں سے، ان کے لیے یہ بہت الارمنگ سچویشن ہے۔ تھینک یو۔